अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुर्म की अंधेरी, भयानक और खौफनाक दुनिया से कुछ नई और इबरत अंगेज कहानियां लिए जुर्म कहानी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रिदा फातिमा। नाजरीन, जुर्म हर रोज नई शक्लें अपनाता है, नए रूप बदलता है, नई चालें चलता है और नए रंग ढंग इख्तियार करता है। जदीद दुनिया के साथ जराइम पेशा अफराद की वारदातें और कार्रवाइयां भी जिद्दत इख्तियार कर रही हैं। नए ज़माने के इन्हीं जराइम में वाइट कॉलर या साइबर क्राइम भी हैं, जिनमें खतरनाक और होशरुबा इजाफा सामने आया है। जालसाजी, धोखे, फ्रॉड और लूट मार के लिए ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाने लगे हैं कि सुनने वाले दंग रह जाएं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अनगिनत दीगर सोशल मीडिया ऐप्स और साइट्स पर घात लगाए इंसानियत के दुश्मन किसी भी वक्त किसी को भी अपने मजमूम मकासद का निशाना बना सकते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर बहावलपुर में मंगल को एक निजी हाउसिंग कॉलोनी में 5 अफराद के कत्ल की हौलनाक वारदात पेश आई। मुलजिमान ने रात की तारीकी में गोलियां मारकर 5 अफराद को अपनी वहशत का निशाना बना डाला था। आखिर कौन था जिसने खेली थी खून की होली और क्या वजह बनी होगी कि मुलजिमान ने इस कदर सफाकाना खेल खेला? वाक़े की मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर बहावलपुर में मंगल को एक निजी हाउसिंग कॉलोनी में एक घर से एक ही खानदान के 5 अफराद की लाशें मिली हैं। बहावलपुर पुलिस का कहना है कि इस वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। हलाक होने वाले में मियाँ बीवी, उनके 3 बच्चे शामिल हैं, जबकि एक 4 साला बच्ची जिंदा मिली है। मरने वालों में 40 साला काशिफ, उनकी 36 साला अहलिया, 3 बच्चे जिनकी उम्र 15, 13 और 9 वर्ष बताई गई है। मंगल की रात जनूबी पंजाब के एडिशनल आईजी कामरान खान ने ABN न्यूज़ को बताया कि पुलिस अभी भी इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। वाक़े की इत्तला एक हमसाये ने रेस्क्यू को दी। ताहम पुलिस मंगल के रोज दिन 2:29 पर खबर मिलने के बाद जाए वकुआ पर पहुंची और क्राइम सीन का फोरेंसिक किया। भावलपुर के थाना SHO ने ABN न्यूज़ को बताया कि पुलिस ने वाक़े की FIR लवाहिकीन की मुद्दत में दर्ज कर ली। इनके मुताबिक इस घर में सिर्फ 4 साल की एक छोटी बच्ची जिंदा रह गई है। इनका कहना है कि छोटी बच्ची भी मामूली जख्मी थी। मकतूल काशिफ के भाई खुर्रम की मुद्दत में दर्ज FIR में कहा गया कि मंगल के रोज सुबह से उनका अपने भाई से राबता नहीं हो पा रहा था, जिसके बाद खुर्रम ने अपने भाई के हमसाये और कारोबारी पार्टनर हाजी इकबाल भुट्टा को फोन किया। FIR के मुताबिक हाजी इकबाल ने खुर्रम को बताया कि दूध वाला और घर में काम करने वाली भी दरवाजा खटखटाकर वापस चले गए, लेकिन किसी ने दरवाजा नहीं खोला। खुर्रम ने पुलिस को बताया कि जब वो अपने भाई और मामू के हमरा काशिफ के घर पहुंचे तो हाजी इकबाल और पेट्रोलिंग एहलकार घर के बाहर मौजूद थे। जी, ये काशिफ खान साहब 8 साल से इसी सोसाइटी के अंदर रह रहे थे, जो कि बहुत ही अच्छे इंसान थे। कभी उनकी कहीं से कोई ऐसी बात नहीं सुनी। तो आज जो हमने जब देखा है टाउन के 2 रहायशी जो मेरे पास आए, उनको कॉल आई उनके अजीज़ों की, जो कि ये बेसिक अहमदपुर शर्किया से थे, तो कि वो सुबह से हमारी अजीज़ों ने कहा उनको, जो उनके भाई थे या गालिबन जिन्होंने भी कॉल की, कि ये हमारी जो है कॉल नहीं अटेंड कर रहे और पता करें कि क्या वजह है, क्यों नहीं कॉल पिक कर रहे। फिर उन्होंने जो रहायशी यहाँ के थे मुझे बुलाया। हम 3-4 दोस्त जब आए हैं, देखा है लाइटें जल रही हैं, कॉल की है नहीं अटेंड की, गलें वगैरह दी हैं, कोई घर से बाहर नहीं आया। फिर हमने मुतलका जो करीब से गुजर रही थी पेट्रोलिंग पुलिस वाले गश्त पे थे, उनको बुलाया और एक हमारे टाउन जो सिक्योरिटी गार्ड था, उन्होंने दीवार फैलान के जब देखा है कि कमरे वगैरह और जो TV लॉन्च का दरवाज़ा है वो अंदर से सारे क्लोज थे, बंद थे, और एक विंडो जो उन्होंने हाथ लगाया तो खुल गई है। बच्चे सिक्योरिटी गार्ड वहाँ से अंदर गया है, फिर उसने दरवाज़ा खोला है, उन्होंने देखा कि एक कमरे के अंदर बेहोश पड़े हुए हैं सारे लोग। फिर उसके बाद उन्होंने मुझे बोला है, मैं जब अंदर जाके देखा है तो फिर सेम वही सिचुएशन थी कि सारे बेहोश थे। उसके बाद फिर हमने 15 की है और 1122 पे कॉलें की गई हैं, साथ में रहायशियों ने की हैं। उसके बाद जो मुतलका अदारे वाले आए हैं उन्होंने देखा है, तो 1122 वालों ने भी और 15 वालों ने भी यही कहा है, पुलिस वालों ने भी, कि इनको फाइल लगने से इनकी डेथ हो गई है। तो उस जिसमें एक छोटी बच्ची बच गई है, अल्लाह पाक उसे सेहत दे, और जो बाकी हैं वो तो पुलिस बेहतर बता सकती है कि क्या हुआ या क्या उसके मामला है। मकतूल के भाई खुर्रम के मुताबिक काशिफ और इनकी बीवी और 2 बच्चों के सर पर गोलियों के निशानात थे, जबकि 9 साला अब्दुल वहाब का गला घोंटने के निशानात भी नजर आए। पुलिस ने रात गए ABN न्यूज़ को बताया कि जाए वकुआ से शवाहिद इकट्ठे किए जा चुके हैं और लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया है और हर पहलू से तहकीकात अमल में लाए जाएंगे। मकामी पुलिस अफसर ने ABN को बताया कि पुलिस को इस घर से डिप्रेशन के इलाज के इस्तेमाल होने वाली गोलियां भी मिली हैं। काशिफ के भाई खुर्रम ने इस बात की तस्दीक की कि उनके भाई डिप्रेशन का इलाज करने वाली गोलियां खाया करते थे।
تاہم انہوں نے ABN سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس نے انہیں گھر کے اندر جانے کی اجازت نہیں دی۔ خرم کا کہنا ہے کہ بھائی لوگوں کے مشوروں پر ڈپریشن کے علاج کے لیے گولیاں کھاتے تھے، مگر اس کے باوجود ان کے بھائی بالکل ٹھیک ٹھاک تھے اور اپنا ایک چھوٹا کاروبار چلا رہے تھے۔ خرم کا کہنا ہے کہ ان کے خاندان کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ابھی اس بات کا تعین کیا جائے گا کہ گولیاں کس گن یا پستول سے اور کتنے فاصلے سے چلائی گئیں۔ خرم اور ان کے گھر کے 2 افراد بہاولپور سے تقریباً 45 کلومیٹر دور احمد پور شرکیہ میں رہتے ہیں، جبکہ ان کے مقتول بھائی کاشف اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بہاولپور میں رہ رہے تھے۔ خرم کہتے ہیں کہ ہلاکت سے ایک رات قبل بھی کاشف کی ان کے والدین سے 2 سے 3 بار فون پر بات ہوئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ سوموار کی رات ان کی والدہ کی طبیعت خراب ہوئی تو کاشف خیریت معلوم کرنے کے لیے بار بار کال کر رہے تھے۔ جو لوکل ایک پیٹرولنگ پولیس کی گاڑی تھی، ان کو یہاں سے فیملی نے کہا کہ یہ لوگ فون نہیں اٹھا رہے، تو اس کے بعد پھر پیٹرولنگ پولیس کے جو اہلکار تھے انہوں نے انٹر کیا اور ایک کھڑکی سے انٹر ہوئے۔ اندر جا کے دیکھا تو 5 باڈیز فیملی کی تھی، میاں بیوی اور ان کے 3 بچے۔ اندر سے دروازہ بند تھا، دونوں، پچھلا دروازہ بھی اور سامنے والا دروازہ بھی۔ فورسڈ انٹری کے کوئی ایسا فی الحال نہیں نشان نظر آئے، لیکن ایک ہی کمرے کے اندر 5 باڈیز تھیں۔ جو ہماری کرائم سین یونٹ کی ہے ٹیم، وہ بھی پسٹل ایک وہاں پہ ملا وہیں پہ قریب سے، اس کے اوپر بھی انالیسس کریں گے۔ ابھی وہ سیمپلس لے کے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی باڈیز کو شفٹ کر رہے ہیں۔ کوئی اس طرح کی چیز سامنے آتی ہے تو ابھی بالکل انیشل سٹیج ہے، اس کے اوپر جو بھی فردر بات ہوگی وہ کوئی فورسڈ انٹری ہمیں نظر نہیں آ رہی فی الحال، چونکہ دروازے ٹوٹے نہیں ہوئے، اندر سے لاک تھے، وہ اندر سے کھولا اندر سے جا کے، تو اس سٹیج کے اوپر بالکل کنکلوسیولی تو بات نہیں کر سکتا، لیکن ڈیفینیٹلی ان اینگلز کو ہم ان کے کسی عزیز سے کوئی بات ہوئی، کسی سے رابطہ ہوا، انہوں نے کیا کہا، کوئی ایسے معاملات تھے یا نہیں؟ ابھی ان کے عزیزوں کے ساتھ بھی بات کر رہے ہیں۔ ایک بچی سروائیور بھی تھی، اس کی عمر 4 سال ہے، بٹ وہ اس ٹائم پہ بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن تمام اینگلز کے ساتھ آن گوئنگ اوپن انویسٹیگیشن ہے۔ ہر اینگل سے ہم انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے اور جو تفصیل آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، ملزمان نے رات کی تاریکی میں ایک خاندان کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار ڈالا۔ کہا جاتا ہے کہ بچے سب کے سانجھے ہوتے ہیں، لیکن وہ کتنی ہی بدبخت ملزمان تھے جنہوں نے ماں باپ سمیت 3 معصوم بچوں کو اپنی وحشت کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر لیے اور انہیں فورینسک کے لیے لیب میں بھجوا دیا۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ بہاولپور کے شہر تھانہ سمرسٹھا کے علاقے میں پیش آیا ہے۔ میں اس طرح موجود ہوں موقع واردات پر ماڈل ایونیو کے اندر، جس گھر میں 5 لاشیں برآمد ہوئی ہیں۔ اہل علاقہ کی کال کرنے پر ریسکیو 122 نے پولیس کی مدد سے جب داخل ہوئے اندر، تو تمام کمرے اندر سے لاک تھے۔ اندر سے 5 جو لوگ لاشیں برآمد ہوئی، جس میں 3 بچے اور میاں بیوی شامل ہیں۔ 40 سالہ ہلاک ہونے والا کاشی بزنس مین تھا۔ ایک بچی جو ہے نا وہ محفوظ رہی ہے، جو ابھی سکتے کے عالم میں ہے، جس کو فرسٹ ایڈ دے دی گئی ہے۔ جبکہ پولیس کے مطابق موقع پر جو ہے پسٹل بھی برآمد ہوا ہے، لیکن یہ کہنا جو ہے وقت حتمی نہیں ہے کہ یہ ہلاکتیں جو ہیں اس کی وجہ خودکشی ہے یا قتل کی عبادت کی گئی ہے، لیکن اہل علاقہ کے مطابق کسی بھی طرح کی ہم نے کوئی بھی فائرنگ کی آواز نہیں سنی ہے۔ اس بارے میں ہومیوسائڈ اور پولیس کے تمام ادارے میں موجود ہیں، اس بارے میں تفتیش کر رہے ہیں اور اس واقعے کا نوٹس آج پنجاب نے بھی لیا ہے۔ انہوں نے آج بہاولپور سے 24 گھنٹے میں اس واقعے کی رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ ناظرین، پولیس کی مکمل تفتیش کے بعد ہی اصل حقائق سامنے آئیں گے۔ ABN نیوز پولیس سے اپیل کرتی ہے کہ اس اندھے قتل کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔